नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज सबकी नजरें एक ही सवाल पर है, क्या इमरान खान की रिहाई का फैसला आज सुनाया जाएगा? दूसरी तरफ आसिम ने जरदारी, नवाज और मरियम की करप्शन बेनकाब कर दी है और साथ ही ये पैगाम भी आ गया है कि किसी को एक्सटेंशन नहीं मिलेगी। चलिए जानते हैं आज की बड़ी खबरें। तो आइए चलते हैं इस मुकम्मल विलाग की तरफ। सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट खबर है वो है फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब के दरमियान और जनाब नवाज शरीफ साहब के दरमियान फड्डा। सूरत हाल है बड़े क्लियर है, क्योंकि पहले तो मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से दो बातें की गई। पहले राना सनाउल्लाह साहब ने कहा और फिर सेनेटर ताहिर खलील सिंधु साहब ने कहा कि जनाब नवाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नवाज जो है वो एक्सटेंशन की हामी नहीं है। और ये बहस मुस्लिम लीग नवाज ने खुद छेड़ी और ये बहस ऐसे वक्त में छेड़ी जब जनाब फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब अहम तरीन दौरे पर अमेरिका गए हुए थे। और ऐसे वक्त में ये स्टेटमेंट देना और गवर्नमेंट की तरफ से और हुक्मरान जमात की तरफ से कि हम एक्सटेंशन नहीं दे रहे, इसका मतलब है अमेरिका को कन्वे किया जा रहा था कि जनाब ये जो आपके पास खिलाड़ी आए हैं ये मुस्तकिल नहीं हैं, बल्कि ये आउट गोइंग आर्मी चीफ हैं और इन्होंने नवंबर में रिटायर हो जाना है और हमारा अभी तक इन्हें एक्सटेंशन देने का कोई इरादा नहीं है। ये इतला जो है दरअसल वाशिंगटन को दी जानी मकसूद थी, जो कि इस्लामाबाद में बैठ के शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब के जो इंतहाई मोतमद लोग हैं उन्होंने दी और टीवी पर बैठ के दी और ये बहस का आगाज़ कर दिया। और उसके बाद फिर आपको मालूम है कि अमेरिका हो, बरतानिया हो, बड़ी ताकतें हो, वो तो फिर वो देखती हैं कि आ कौन रहा है, जाने वाले से तो वो बात नहीं करते। तो बहरहाल ये तकरीबन आर्मी चीफ ने आसिम मुनीर साहब काफ़ी दिन लगा गया, फिर ब्रसल्स आ गए और ब्रसल्स में उन्होंने फिर बात की सोहेल वड़ाई साहब से। और पहले तो एक स्पेल उन्होंने सोहेल वड़ाई के ज़रिए फेंका और उसमें ख़ास तौर पे उसमें उन्होंने निशाना बनाया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को और उन्हें मैसेज कन्वे किया और फिर उनकी ज़िंदगी तक को ख़तरात लाहक होने का बता दिया कि जनाब ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है और जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी बनाया जा सकता है। उसके बाद फिर अगला जो स्पेल आया वो आसिम मुनीर साहब की तरफ से आया फैसल वाडा के ज़रिए। और फैसल वाडा ने तो पिछले 2 दिनों के अंदर अंदर मुस्लिम लीग नवाज़ की वो दुर्गत बनाई है कि आप सोच नहीं सकते। नवाज शरीफ साहब को भी उन्होंने रगड़ दिया है, शहबाज शरीफ साहब को भी रगड़ दिया है, मरियम साहिबा को भी रगड़ दिया है और उनकी बातों में इसलिए वजन होता है कि वो गैर एलानिया तौर पे अनऑफिशियल वो स्पोक्स पर्सन हैं ISPR के और फ़ौज के, क्योंकि वो जब आते हैं तो उनको जो वो बोल रहे होते हैं दरअसल वो फैसल वाडा नहीं होते, बल्कि वो मिलिट्री लीडरशिप का मैसेज है वो कन्वे कर रहे होते हैं और बहुत ही हार्श वे में और क्रूड स्टाइल में वो बात करते हैं। और कल भी उन्होंने कहा कि किसी का बाप भी नहीं कुछ कर सकता। और फिर उन्होंने ये कहा फैसल वाडा ने, मैं आपको सुना भी देता हूँ कि उन्होंने कहा कि जनाब ये नहीं हो सकता कि इमरान खान के लिए एक पॉलिसी है फ़ौज की और मिलिट्री लीडरशिप की और जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब के लिए और है, ये नहीं हो सकता, सबके लिए एक है और सबको एक ही लाठी से हाँका जाएगा। दूसरी जानिब कुछ इंटेलिजेंस इदारों ने भी इत्तलाआत पहुंचाई हैं आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब तक, क्योंकि मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि एक मीटिंग इनकी जाती उमरा में हुई थी और उसके फैमिली मीटिंग थी और उसके बाद अगली मीटिंग जो है वो हुई थी मरी की गलियात में और पुरफजा मुकाम में। और एक इनका तरीक़ाकार है कि जब इन्होंने बहुत बड़ी साजिशों के ताने बाने बुनने हों और बहुत ही सीक्रेट किस्म के फैसले करने हों तो फिर ये अपने फैमिली मेम्बर के अलावा अपने किसी और को नहीं आने देते और वो फिर अपने प्राइवेट घर में इस तरह की मीटिंग करते हैं। तो ये जो जाती उमरा में जो मीटिंग हुई उसमें शहबाज शरीफ साहब थे, नवाज शरीफ साहब, मरियम साहिबा और हमजा शहबाज साहब थे और इसी तरीके से यही 4 लोग फिर पहुंचे हैं मरी में और मरी में इन चारों ने मीटिंग की थी और उस मीटिंग में ही बहुत कुछ जो है आपस का इनका तय हो गया था कि हमने एक्सटेंशन नहीं देनी, नंबर 1। नंबर 2, नया आर्मी चीफ लाया जाए, इनको घर भेजा जाए, नए आर्मी चीफ को ला के उस पर एहसान किया जाए और इनको राहील शरीफ साहब की तरह 3 साल हो गए हैं बस काफ़ी हैं, इनको साइड पे रख देते हैं, इनको कहीं और अकोमोडेट कर देंगे। और वैसे भी उन्होंने कहा कि हमारे साथ कौन सा इन्होंने अच्छा किया है,
ہمیں فارم 47 دے کے اور اس کے بعد پچھلے 2 سالوں سے ہمیں ذلیل کیا جا رہا ہے. جب سلیکشن ہوا ہے اس وقت سے ہمیں ذلیل کیا جا رہا ہے. لہٰذا ہمارے ساتھ بھی کوئی اچھا نہیں کیا تو ہم نے 3 سال دیے تھے اور اس کے بعد اب ان کے رخصتی کا وقت آ چکا ہے. یہ صورتحال اور یہ انٹیلیجنس اداروں نے بھی رپورٹ فراہم کی اور کچھ ہیومن انٹیلیجنس جو کہ مخبرین ہوتے ہیں انہوں نے بھی یہ اطلاع دی. اب اگلی جو پھڈا ہے جی وہ ہے 27ویں ترمیم کا، کیونکہ 27ویں ترمیم ہماری اطلاع کے مطابق جیک برانچ GHQ میں تیار پڑی ہے اور اس میں بڑے پیمانے پہ آئین میں تبدیلیاں کرنا مقصود ہے اور کئی صوبے اس میں بنانے ہیں. سندھ کو بھی ڈیوائیڈ کرنا ہے مزید صوبے، اور پنجاب میں بھی مزید صوبے بنانے ہیں، اور خیبر پختونخوا کو بھی 2 حصوں میں تقسیم کرنا ہے. اس طریقے سے کوئی 16-17 منصوبوں کا پلان ہے، 16-17 صوبے بنانے کا پلان ہے. یہ بھی ہے. اور دوسرا 18ویں ترمیم پہ جو آلریڈی تقسیم اختیارات کا معاملہ تھا اس کو مزید اس کو ریورس کرنا تھا. ناظرین آپ لوگوں نے ویڈیو دیکھ لی، اب آئیے اس پر تفصیل سے بات کرتے ہیں. پاکستان کی سیاست ہمیشہ سے ہلچل کا شکار رہی ہے، لیکن آج کا دن اس لیے خاص ہے کہ عدالت میں عمران خان کے مقدمے پر ایک اہم فیصلہ متوقع ہے. عوام، سیاسی جماعتیں اور خاص طور پر تحریک انصاف کے کارکنان بے صبری سے منتظر ہے کہ آیا ان کے لیڈر کو رہا ملے گی یا پھر ایک اور تاخیر کا سامنا کرنا پڑے گا. ادھر سیاسی منظرنامے کا دوسرا رخ بھی کم دلچسپ نہیں. عاصم نے ایک دھماکہ خیز بیان دیتے ہوئے آصف علی زرداری، نواز شریف اور مریم نواز پر کرپشن کے سنگین الزامات کھول دیے ہیں. ان انکشافات میں بتایا گیا ہے کہ کس طرح ملک کے وسائل کو ذاتی مفاد کے لیے استعمال کیا گیا اور کس طرح طاقت کے نشے میں قومی اداروں کو کمزور کیا گیا. عوام کے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں کہ ان خاندانوں کے اثاثے دن بدن بڑھتے گئے جبکہ ملک قرضوں میں ڈوبتا چلا گیا. مگر اس بار فرق یہ ہے کہ ان الزامات کو محض سنی سنائی باتیں نہیں کہا جا سکتا، بلکہ ان کے پیچھے دستاویز، شواہد اور بیانات سامنے لانے جا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ سیاست کے ایوانوں میں کھلبلی مچی ہوئی ہے. اپوزیشن کا کہنا ہے کہ یہ سب بیانات صرف عوام کو گمراہ کرنے کے لیے ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہر بار جب بھی کرپشن کا ذکر ہوتا ہے انہی چہروں کے نام سب سے پہلے آتے ہیں. اب بات کرتے ہیں عمران خان کی تحریک انصاف کے چیئرمین گزشتہ 1 سال سے زائد عرصے سے مقدمات اور گرفتاریوں کا سامنا کر رہے ہیں. ان پر لگائے گئے الزامات کے حوالے سے کئی بار عدالتوں میں سماعتیں ہوئی، لیکن آج کا دن فیصلہ کن قرار دیا جا رہا ہے. کارکنان کو یقین ہے کہ اس بار انصاف ضرور ہوگا اور عمران خان کو رہائی ملے گی. سیاسی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر عمران خان رہا ہو جاتے ہیں تو ملک میں طاقت کا توازن بڑی حد تک بدل جائے گا. ایک طرف وہ عوامی مقبولیت رکھتے ہیں، دوسری طرف ان کی سیاسی واپسی حکومت کے لیے کسی بڑے طوفان سے کم نہیں ہوگی. یہی وجہ ہے کہ بعض قوتیں چاہتی ہے کہ عمران خان کو زیادہ دیر تک پس پردہ رکھا جائے تاکہ موجودہ سیاسی ڈھانچے برقرار رہ سکے. اسی دوران ایک اور اہم خبر سامنے آئی ہے اور وہ یہ کہ کسی کو بھی ایکسٹینشن دینے کا کوئی امکان نہیں. یہ پیغام واضح طور پر اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی میں تبدیلی کو ظاہر کرتا ہے. ماضی میں دیکھا گیا کہ ایکسٹینشنز نے نہ صرف اداروں کو کمزور کیا بلکہ ملک کی سیاسی بحران کو مزید گہرا کر دیا. لیکن اس بار یہ عندیہ دیا جا رہا ہے کہ اداروں کو اپنی آئینی مدت کے اندر رہتے ہوئے کام کرنا ہوگا. یہ بات جہاں اداروں کے لیے ایک مثبت پیش رفت سمجھی جا رہی ہے، وہی سیاسی جماعتوں کے لیے بھی ایک وارننگ ہے کہ اب انہیں کارکردگی دکھا کر ہی عوام کا اعتماد حاصل کرنا ہوگا. محض سازشوں یا پردے کے پیچھے ڈیاروں ہلانے سے کام نہیں چلے گا. اب سوال یہ کہ اگر آج عمران خان رہا ہو جاتے ہیں تو آنے والے دنوں میں سیاسی بساط کس طرح چھپائی جائے گی؟ کیا حکومت قبل از وقت انتخابات کا راستہ اختیار کرے گی یا پھر ایک اور محاذ آرائی جنم لے گی؟ عوام کی بڑی تعداد اس بات پر متفق ہے کہ ملک کی بقا صرف اور صرف شفاف انتخابات میں ہے. اگر عوام کو آزادانہ طور پر فیصلہ کرنے دیا گیا تو پھر وہی قیادت سامنے آئے گی
जिसे हकीकी मानों में अवामी हिमायत हासिल है। आखिर में यही कहा जा सकता है कि आज के फैसले से न सिर्फ इमरान खान बल्कि पूरी मुल्क की सियासत पर गहरा असर पड़ेगा। जरदारी, नवाज और मरियम पर आसिम के इंकशाफात ने मजीद मुश्किलात कड़ी कर दी है और नो एक्सटेंशन की पॉलिसी ने यह वाज़ेह कर दिया है कि अब खेल पुराने तरीके से नहीं खेला जाएगा। पाकिस्तान के अवाम एक नए दौर के मुंतज़िर है और शायद ये नया दौर आज ही के फैसले से शुरू हो। तो नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह के मज़ीद अपडेट्स मिलती रहे। शुक्रिया।